الحمدلله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد و آله و صحبه المنتجبین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप खुदावंद करीम की तारीफ व हम्द करते हैं, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद शरीफ पाठ करते हैं, उनके रहमत का जिक्र करते हुए आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी अहले बैत अत्हार के ऊपर हमारा दिल से दरूद व सलाम हो। بسیار خوشحال و خوشوقتم که خداوند متعال این توفیق رو داد در چنین شب مقدسی که شب عید قدیر و شب ولایت است خدمت برادران و خواهران خودم در این مکان مقدس برسم و از نزدیک به شما سلام و عرض ادب کنم. बहुत ही खुशनसीब हूँ मैं कि आज की इस पवित्र और मुक़द्दस रात में कि जो ईद गदीर की रात है और इस विसाल अजीम शख्सियत की इस शबे बाबरकत में आप लोगों के दरमियान में हाजिर हुआ और ख़ासकर इस हस्ती के बारगाह में हमारी हाज़िरी हुई, लिहाजा बहुत ही दिल से हम अपने आप को खुशनसीब समझते हैं। و به ویژه توفیق زیارت بزرگان دین، شخصیت‌های صوفی و بزرگی که دین رو زنده نگه داشتن، مانند جناب سلطان العارفین که در حقیقت توفیق زیارتشون و به اصطلاح زیارت ایشون رو داشتیم. और हकीकत यही है कि बुजुर्गों ने इंसानियत को और दीन को जो जिंदा रखा है, उन्हीं में से सैयदुल आरफीन सैयद आरिफ अली शाह भी हैं और उनके ज़ायरों का आज हमें दीदार उनके दीदार के साथ नसीब हुआ, दोहरी खुशी मिली। به نظر میرسه امروز مشکل اساسی بشر و این همه مشکلاتی که امروز دامنگیر ما شده است این هست که ما به سفارش پیامبر عمل نکردیم. सबसे बड़ी इंसानियत की और मानवता की परेशानी और मुश्किल ये है कि आज हमने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश पर जो की गई है अमल नहीं किया। پیامبر هنگامی که در حقیقت آماده رفتن از این دنیا بودند فرمودند ای انسان‌ها اگر می‌خواهید منحرف نشوید و گرفتار تباهی نشوید دو مسئله رو مهم توجه کنید، یکی کتاب خدا و یکی اهل بیت من، یعنی اهل بیت پیامبر، که اگر این دوتا رو با هم داشته باشید هیچگاه منحرف نخواهید شد. पैगंबर अकरम अपने विसाल से नज़दीक के वक्त वो अहम अजीम बात बताई कि जो मानवता और इंसानियत गुमराह न हो, और उसके लिए आपने फरमाया इंसान देखो अगर तुम चाहते हो कि गुमराह न हो, कजरबी न करो, तो किताब खुदा और अहले बैत को और उनके दामन को थामे रखो। واقعیت این هست که قرآن به تنهایی چون کلام خداست نیازمند به مفسر دارد و مفسر قرآن هم باید از اهل بیت پیامبر باشد تا بتواند کتاب خدا رو برای ما تفسیر کند. कुरान मजीद की अपनी अज़मत के साथ साथ ज़रूरत है कि उसकी तफसीर की जाए, वरना खाती बशर के समझ से ऊपर है। लिहाजा तफसीर कुरान के लिए जो कुरान नुमा हो और वो अहले बैत है रसूल हो, उसकी शदीद ज़रूरत है और उसी रास्ते से हमको तफसीर कुरान भी लेना चाहिए। اما مشکل این هست که گاه ما ظاهر قرآن و قرائت قرآن رو گرفتیم اما باطن قرآن و تفسیر قرآن که توسط اهل بیت باید انجام شد رو فراموش کردیم. लेकिन कभी ऐसा भी होता है कि इंसान ने कुरान के ज़ाहिर को लिया है और कुरान के बातिन जो तफसीर और अहले बैत के जरिए से पहुंचा है, जो उलमा ने भी पहुंचाया है, उसको इंसान ने छोड़ दिया और भुला बैठा।
اما الان چرا شما در این مکان مقدس جمع شدید؟ چون احساس میکنید این بزرگانی که اینجا آرمیده اند حلقه اتصال شما با اهل بیت اند. लेकिन आप यहाँ पर क्यों जमा हुए हैं इस आलम में, गर्मी में, बरसात में, बारिश में, सर्दी में यहाँ पर क्यों आते हैं? इसलिए कि आपको ये बात समझ में आई कि ये हमें हमारा हाथ पकड़कर अहले बैत तक पहुँचाते हैं जो दरियाए खजानाए उलूम नबी हैं। اینها در حقیقت کاری که کردند این بود که تلاش کردند جایگاه اهل بیت که در میان مسلمان ها در حال فراموش شدن بود این رو زنده کنند. हकीकतन इन्होंने वो काम मारका आराई किया है और वो ये है कि जो उम्मत मुस्लिमा में लोग अहले बैत को और नबी के खानवादे को भूल रहे थे उसको जिंदा किया है। و بنابراین جناب مولانا برای من نقل کردند که موقع به اصطلاح وقتی از دنیا رفت سلطان العارفین امام حسین علیه السلام گویا خواب دیدن که بر جنازه نماز خوانده است. जैसे कि मौलाना मंसूर आरफी साहब ने भी बयान किया है, यही वजह है कि जो अहले बैत का पैगाम को नश्र करते हैं, जैसा कि इन्होंने फरमाया कि आपके विसाल के वक्त सैयदना मौलाना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और आपका जनाजे को पढ़ाया, जो उनका होता है वो भी उनके ही होते हैं। या هنگامی که شما به حرم حضرت خواجه معین الدین چشتی می روید یک تابلویی هست که شعر بسیار معروف ایشان رو به زبان فارسی در مورد امام حسین علیه السلام در اونجا زده شده. यही वजह है, इसी तरीके से हम जब जाते हैं ख्वाजा अजमीर शरीफ में और ख्वाजा साहब की जियारत करते हैं तो निगाहे अव्वल में जो उनके असली दरवाजे पर फारसी जबान में अपने जद के बारे में शेर लिखा है वो शेर ही हकीकत इरफान की तरफ ले जाता है। و بنابراین میبینید که در اونجا نوشته است شاه است حسین، پادشاه است حسین، دین است حسین، دین پناه است حسین، سرداد ولی نداد دست در دست یزید، حقا که بنای لا اله است حسین. यही राज है जो आप पाएंगे, अगर इस तक छू लिया आपने तो आपको सब कुछ मिल गया। और उन्होंने लिख दिया अपने दरवाजे पर शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दस्त दाद नदाद दस्त दर दस्ते यजीद, हक्का के बिनाए ला इलाहा अस्त हुसैन। याद देखिए, नारा हैदरी अगर किसी को लगाना हो वो भी मजगावा शरीफ में तो कम से कम दिल से लगाए, नारे हैदरी हैदरी, जियो जीते रहो। فردا در حقیقت روز عید قدیر است، روزی که پیامبر فرمود من کنت مولا فهذا علی مولا. कल हकीकत में वही दिन है कि जिसको ईद क़दीर कहते हैं और रसूल अकरम ने कल के लिए फरमाया था मन कुन्तो मौला हो फहाज़ा अलीउल मौला। و جالب این هست که یکی از متولیان خانقاه ها به من میگفت میدونید چرا افراد بیعت میکنن با بزرگان و اقطاب صوفیه؟ چون این بیعت به بیعت امیرالمؤمنین علی علیه السلام میرسه. कितना अच्छा अंदाज से बयान किया और मुझे आज बताया गया कि पता खानकाहों में दरवेश कदों में क्यों बैअत की जाती है, क्योंकि ये बैअत क़दीर से है, इसका सिलसिला क़दीर से मिलता है, यानी विलायत की बैअत की तकरार की जाती है। نکته ای که وجود دارد تمام سلسله ها چشتیه، قادریه، سهروردیه، کبرویه، نظامیه، صبوریه، تمام صابریه، تمام اینها در حقیقت این سلسله ها به اهل بیت میرسند.
और जितनी भी सूफी हजरात के फिरक हैं, चाहे वो चिश्तिया हो, कादरिया हो, जी इन्होंने बहुत सारे नाम लिए, मैं इतना जल्दी तो नहीं ले पाऊंगा। तो जितने भी ये फिरके हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ये सब मुत्तसिल होते हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से। लगता है सबकी डोरी अहले बैत के हाथ में है। یقین بدانید در حقیقت بیعت با اهل بیت نزدیکی به قرآن است و ما را در حقیقت به قرآن و بعد به بهشت و اهل بیت میرساند. हकीकत यही है, बैअत इन बुजुर्गों का यानी अहले बैत की बैअत करनी है, और अहले बैत की बैअत यानी कुरान की बैअत है, और हमें बहश्त तक सीधा पहुंचा देता है। من در پایان تشکر میکنم از مدیران محترم و متولیان این مجموعه شریف که این فرصت رو برای من فراهم کردن و همینجور که من امروز مهمان شما هستم و سلام مردم ایران رو خدمت شما ابلاغ میکنم. انشاءالله روزی هم من میزبان باشم و شما تشریف بیارید ایران. मैं बहुत ही तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ तमाम ही उन हजरात का कि जो मुझे यहाँ तक लेकर आए, और इतनी नसीब हमारी अता हुई कि इस बारगाह में हम आए। सभी का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। इसी के साथ साथ जैसे मैं यहाँ बहुत प्यार से मेहमान बनाया गया, मेरा दिल भी चाहता है कि आप हजरात भी मेरे वतन तशरीफ लाएं और मैं भी आप लोगों की मेज़बानी करूं, यानी मैं आप लोगों को ईरान मेरे वतन आने की दावत देता हूं। من در پایان یکی دو تا دعا بکنم در این لحظات نورانی و انشاءالله همه ما بتوانیم در مسیر صحیح حرکت کنیم. मैं इस नूरानी रात में, नूरानी वक्त में, नूरानी माहौल में चंद दुआया जुमला अपनी मादरी ज़बान में करना चाहता हूँ, और उम्मीद है खुदावंद आलम सभी की मौजूदगी में उस दुआ को कबूल फरमाए। خدایا به حق این شب عزیز کسانی که در اینجا جمع شدند گرفتاری ها و مشکلاتی دارند، به خاطر امیر المؤمنین و به خاطر اهل بیت علیهم السلام مشکلات این جمع رو امشب برآورده به خیر بفرما। परवरदिगारा, हमारी दुआ है कि आज की शब जितने भी ज़ायरीन यहाँ पर तशरीफ लाए हैं, जो भी मुसीबत में है, परेशानी में है, इस नूरानी रात का वास्ता, नूरानी हस्तियों का वास्ता, उनकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा। خدایا ما را در مسیر اهل بیت و بزرگان دینمون قرار بده. खुदाया हमें अहले बैत के रास्ते पर और हमारे ऐसे बुजुर्गों के रास्ते पर बरकरार रहने की तौफीक इनायत फरमा। خدایا بر درجات کسانی که در اینجا مدفونند جناب سلطان العارفین درجاتشون عالی است، متعالی بفرما। खुदावंदा ए पाक परवरदिगार, जो भी इस बारगाह और इस सरजमीन मुकद्दस में सोए हुए हैं, जैसे कि सुल्तानुल आरफीन, इन हजरात के दर्जात को और बुलंद इनायत फरमा। اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة وأكرمنا بالهدى والاستقامة بحق محمد وآله الطيبين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته। मैं इसी पर इक्तिफा करता हूँ, सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम अर्ज हो।